वेलकम बैक जी। कुछ बात करेंगे पंजाब में सियासत के मौसम के हवाले से, जहां पर गर्मा गर्मी नज़र तो आ रही है लेकिन महसूस क्यों नहीं हो रही। अब तक बुखारी साहब तो काफ़ी देर से जो है वो प्रेडिक्शंस कर रहे हैं, लेकिन कुछ हालात बुखारी साहब शायद ऐसे बनते हुए नज़र आ रहे हैं, क्योंकि हम देख रहे हैं कि वज़ीर आला साहब तो खासे लंबे अरसे से गायब हैं और कोई अता पता नहीं है। फिर कुछ और भी चीज़ें जो हैं वो हो रही हैं। अभी लेटली हमने हाशिम डोगर साहब का जो एक इस्तीफ़ा है उसके हवाले से एक कॉन्ट्रोवर्सी को भी देखा है, और फिर उमर सरफराज चीमा साहब को जो है वो बनाया गया उनकी जगह पर होम मिनिस्टर। तो हमने इससे पहले भी इस तरह की एक चीज़ विटनेस की थी कि गवर्नर भी लगाया गया था उमर सरफराज चीमा साहब को। लगता है काफ़ी काबिले भरोसा साथी हैं खान साहब के। पहली बात तो यह है कि वो जो हम कहानी कई हफ्तों से बयान कर रहे हैं, हाँ। उसके बारे में शायर ने कहा था कि हुई ताखीर तो कुछ बाइस ताखीर भी था, तो यकीनी तौर पर कुछ वजूहात हैं जिसकी वजह से वो तब्दीली अभी तक नहीं हुई है। दो तीन चार चीज़ें जल्दी जल्दी मेरे ख्याल से बयान कर देते हैं। पहली बात तो ये है कि परवेज़ इलाही साहब बाहर क्यों गए? क्यों? वो जिसको कहते हैं चूहा रिपोर्ट। चूहा रिपोर्ट ये कहती है कि इमरान खान साहब जब उन्हें लाहौर में मिले थे, हाँ। तो उन्होंने कहा था 2 अरब रुपया चाहिए आज़ादी मार्च के लिए। अच्छा। अब किसी भी वज़ीर आला के लिए 2 अरब रुपया निकालना हुकूमत के खातों में से काफ़ी मुश्किल मरहला है, लिहाजा वो अपने बेटे की फैमिली से मिलने के बहाने पर जाके लंदन बैठ गए। ये मैंने ये नहीं कहा कि मैं कह रहा हूँ, मैंने कहा ये चूहा रिपोर्ट है। ठीक है। दूसरी बात ये है कि वहाँ पर फिर हमने सुना कि शायद परवेज़ इलाही साहब की मुलाकात होगी नवाज शरीफ साहब से। अच्छा। अब ये नवाज शरीफ साहब ने मिलने से इनकार किया है या इन्होंने मिलने की कोशिश नहीं की है, ये जल्द सामने आ जाएगा। परवेज़ इलाही साहब वैसे नेगेट कर चुके हैं, तो वो क्या स्टोरी है कि मियाँ साहब की तरफ से इनकार हुआ या कुछ का ख्याल ये है कि मियाँ साहब जो है वो उनको मिलने पर आमादा नहीं थे, लेकिन फिर जो अहम मुलाकात हुई इस्लामाबाद में, जहाँ चौधरी परवेज़ इलाही साहब शहबाज शरीफ साहब से मिले और उसमें उन्हें मुकम्मल हमायत का यकीन दिलाया काफ लीग की तरफ से, वो भी काफ़ी अहम है। देखिए, गुजारिश ये है कि परवेज़ इलाही साहब को अगर ये ऑफ़र कर दी जाए कि वो नून लीग के चीफ मिनिस्टर बन जाएं तो वो 1 मिनट नहीं सोचेंगे। वो पहले भी इस पे आमादा थे, आपको तो याद है अच्छी तरह से। नून लीग सोचेगी इस पे या नहीं सोचेगी? नून लीग नहीं सोचेगी, वो नून लीग को तो पीटीआई को फारग करना है पंजाब से। अच्छा, तो उनके लिए भी इलेक्शन से पहले करना है, ये उनकी कंपल्शन है, आप समझे इस बात को। अच्छा, सियासी तौर पर आपको लगता है एब्सोल्युटली ये उनको करना ही करना है, वो किसी भी कीमत पे करेंगे ये। ठीक है, अब जनाब आ जाएं। अब उमर सरफराज चीमा का आपने तज़किरा कर दिया, मैं उसके ऊपर भी बात करता चलूँ इससे पहले कि आगे बढ़े हम। उमर सरफराज चीमा साहब ने बहैसियत गवर्नर वो कुछ किया जो कोई जमहूरी मुआशरा सोच भी नहीं सकता। अच्छा। लिहाजा उनको इनाम तो देना था। उन्होंने अपनी पार्टी के एक हार्डकोर वर्कर हाशिम डोगर को फारग कर दिया एज होम मिनिस्टर, और इनको मशीर दाखिला और इतलात डबल। तो ये इनको कंपनसेशन है उस रोल की जो उन्होंने पंजाब की हुकूमत में और पंजाब असम्बली के हवाले से गंद डालने के लिए जो परफॉर्म किया था, उसका ये इनाम है। नहीं, उमर सरफराज चीमा साहब को लगाकर अब जो चीज़ें पंजाब से चाहते थे खान साहब, वो आपको लगता है कि उनका ख्याल जो है वो अमल किया जाएगा? उनका ख्याल है कि ये हो जाएगा। अच्छा। लेकिन ये होना है कि नहीं होना है, इसलिए कि जो परवेज़ इलाही साहब की हुकूमत है वो एक और चीज़ पे अड़ी हुई है। इजलास जो जारी है इतने अरसे से, जिस दिन वो इजलास प्रोरोग होगा तो 2 चीज़ें हो सकती हैं। एक, गवर्नर साहब उनको वोट ऑफ कॉन्फिडेंस लेने, अपोजिशन उनको वोट ऑफ कॉन्फिडेंस लेने के लिए कह सकती है, या तहरीक ला सकती है वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस की। ठीक है। ये गवर्नर की सवाबदीद के ऊपर है कि वो कब इसको एंटरटेन करता है। ठीक है। वो अगर होती है तो मामला है 2-4 वोटों के इधर उधर हो जाने का। हम पहले कह चुके हैं कि पीटीआई के अंदर दरारें पड़ी हुई हैं। हाँ। पीटीआई का एक बाकायदा चीना ग्रुप जो है वो नाराज है क़यादत से भी और पार्टी से भी। और काफ लीग के जो बाकी लोग हैं, अगर उन्होंने अपनी सीटें बरकरार रखनी है तो उन्हें वही कुछ करना पड़ेगा जो चौधरी शुजात साहब उनको कहेंगे। बात मार्क करें मैं क्या कह रहा हूँ। लिहाजा इसको मनूवर करना ज़्यादा मुश्किल नहीं है। वो अलग बात है कि जब पंजाब की हुकूमत अगर फ़र्ज़ करें नून लीग ले लेती है तो वो गले में हार जो पड़ेगा, जो आम महंगाई के हाथों तंग है, वो एक अलग बात है। लेकिन मेरे ख्याल से नून ये रिस्क लेगी, चूँकि वो चाहती है कि पंजाब जैसे सूबे में पीटीआई की हुकूमत नहीं होनी चाहिए, और गालबन ये कोशिश भी होगी कि ये जो आज़ादी का मार्च का ऐलान करना है इन्होंने, उससे पहले यहाँ कुछ ना कुछ हो जाए। अच्छा। तो इतनी अहम है ये नून लीग के लिए। अच्छा, ये जो 2 अहम मुलाकातें बुखारी साहब, इसका कॉन्टेक्स्ट भी ज़रा समझाइएगा। अलीम खान और ओन चौधरी की या नवाज शरीफ से मुलाकात हुई है, आपको लगता है कि ये कोई बड़ी अहम मुलाकातें हैं, या इन मुलाकातों से या इन अफराद की इतनी अहमियत है कि अब इससे कोई फ़र्क पड़ेगा,
دیکھیے یہ دونوں حضرات جو ہیں، بلکہ ایک تیسرے حضرات کا بھی نام لے لیجیے جو جلد ملنے والے ہیں، ان سے جہانگیر ترین صاحب. اچھا. ان کی ملاقات بھی ان سے آج ہوئی یا کل ہوئی، وہ ہونے والی ہے. یہ تینوں لوگ جو ہیں یہ پی ٹی آئی کے اسٹالورٹس تھے، اور پی ٹی آئی سے بغاوت کہہ لیجئے یا خان صاحب کی ناراضگی کہہ لیجئے جس کی وجہ سے انہیں چھوڑنا پڑا. بلکہ اگر آپ مجھے اجازت دیں تو میں یہ کہوں گا کہ جہانگیر ترین نے تو اپنی قربانی دے کے ان کو نااہلی سے بچا لیا تھا. یہ بات فیکٹ ہے، اس کے اوپر ایک لمبی ڈیبیٹ ہو سکتی ہے. کرٹسی جسٹس ثاقب نثار صاحب، ان میں سے 2 کو ATM اور ایک اون چودھری صاحب ان کو ہمیشہ شیڈو کیا کرتے تھے. جی ہاں، تو یہ ملاقاتیں بہت اہم ہیں. پنجاب کے اندر آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ علیم خان کا انفلوئنس نہیں ہے. آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ علیم خان کا رول کوئی انڈرمائن کر سکتا ہے پی ٹی آئی کو پنجاب میں جتوانے کے لیے. اسی طرح جہانگیر ترین صاحب کا، چاہے وہ جنوبی پنجاب کا صوبہ تھا، چاہے وہ دوسرے آزاد جو لوگ منتخب ہوئے تھے ان کو پارٹی میں شامل کرنا تھا، بہت افیکٹو رول تھا ان کا پی ٹی آئی کی حکومت بنانے میں. اب اگر یہ نون لیگ کے ساتھ کسی طریقے کی الائنس ہو جاتی ہے، نون لیگ میں شامل ہو جاتے ہیں یا ایک گروپ بنا کے پی ٹی آئی میں فردر دراریں ڈالتے ہیں، یہ ساری چیزیں بہت اہم ہیں. نون لیگ کے لیے اتنا آسان ہوگا؟ مطلب اتنے کی پارٹیسپینٹ جو پی ٹی آئی کے تھے، بیک بون سمجھا جاتا ہے، تو ان کو اس طرح سے ویلکم کرنا ہے. نون لیگ کے اندر obviously جگہ بنانا مشکل ہو جاتا ہے. نون لیگ میں ایک فیلنگ بہت سٹرونگ ہے، وہ یہ کہ یہ جو عمران خان جس کو وہ فتنہ قرار دیتے ہیں، اس سے جان چھڑانے کے لیے جو کچھ بھی کرنا پڑے گا وہ کریں گے. آلریڈی کر رہے ہیں، میں اس کی تفصیل میں جاننا نہیں چاہتا، لیکن میرا خیال یہ ہے کہ they will do anything to get rid of PTI in پنجاب. کیونکہ پنجاب جو ہے اس کو آپ خود اور میں سارے ہی ہم کہتے ہیں کہ جی وہ نون لیگ کا گڑھ تھا. نون لیگ کبھی نہیں چاہے گی کہ یہ ان کا سٹیٹس جو ہے کسی طرح سے کمپرومائز ہو. لہٰذا یہ بات طے ہے کہ پنجاب میں الٹ پلٹ کرنے کے لیے شدید کوششیں جاری ہیں، اور کسی وقت بھی اس کے اوپر عمل ہوا چاہتا ہے. کیونکہ اگر یہ کامیاب نہیں ہوتی ہیں کوششیں تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ تحریک انصاف پنجاب میں بہت سٹرونگ فوٹنگ پہ کھڑی ہے. اچھا، لیکن ان کے کچھ لوگ یہ کہتے ہوئے بھی نظر آ رہے ہیں کہ جب جہانگیر ترین صاحب نے جب پی ٹی آئی سے جب ان کی ناراضگی ہوئی تو انہی کے حلقے سے پی ٹی آئی کا دوسرا کینڈیڈیٹ جو ہے وہ جیت گیا. تو جب جہانگیر ترین صاحب کے ساتھ یہ ہو سکتا ہے تو ان دونوں لوگوں کی کوئی خاص اتنی اہمیت نہیں ہے، علیم خان اور اون چودھری صاحب کی، تو وہ انسیکیور نہیں. دیکھیں کبوتر اگر بلی کو دیکھ کے آنکھیں بند کر لے اور یہ ایزیوم کر لے کہ بلی نہیں ہے تو اس کا کسی کے پاس کوئی علاج نہیں ہے. یہ پتہ اس وقت لگتا ہے جب گردن میں اڑتی ہے بلی آ کے. اینی وے، دیکھیے مجھے ایک بات کی خوشی ہے، جو ظفر اقبال جھگڑا صاحب ہیں پاکستان مسلم لیگ نواز کے، انہوں نے کہا کہ ہم کوئی غیر آئینی راستہ اختیار نہیں کریں گے پنجاب میں تبدیلی کے لیے. میں کہتا ہوں اٹ شوڈ بی ویلکم، دس اسٹیٹمنٹ شوڈ بی ویلکم. انہوں نے مرکز میں بھی یہی کیا ہے. ووٹ آف نو کانفیڈنس از اے ڈیموکریٹک رائٹ. تو وہ یہاں بھی کچھ اسی طرح کا ہونے والا ہے. یا ووٹ آف کانفیڈنس لینے کے لیے کہیں گے وہ ناکام ہوگا، یا ووٹ آف نو کانفیڈنس کی تحریک آئے گی اور وہ کامیاب ہوگی. Either of the two things have come. تو I give lot of credence to ظفر اقبال جھگڑا having said this. لیکن اب دیکھنا یہ ہے کہ یہاں نئی ڈیولپمنٹس کیا ہوئی ہیں. ایک تو ذکر آپ نے نہیں کیا، مجھے حیرت ہے، وہ یہ شہباز شریف صاحب اور حمزہ شہباز کے خلاف یہ تو میں نے آنا تھا نا، بلکہ ٹائم رکھا ہوا تھا اس کے لیے کہ اس پہ میں نے آپ سے بات کرنی کہ جو ریلیف کا موسم چل رہا ہے تو ہم نے بات کر لی، لیکن یہ جو اتنا بڑا ریلیف جس کو سمجھا جا رہا ہے، اور خان صاحب نے تو اس کے اوپر بڑا جو ہے بڑا امپورٹنٹ اسٹیٹمنٹ دیا، وہ یہ کہتے ہیں کہ جو NRO دے رہے ہیں وہ غدار ہیں.